बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आमना अहमद और देख रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल आमना अहमद ऑफिशियल। ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी, जितनी भी मेरी माएँ बहनें बेटियां जितने भी हजरात इसको देख रहे हैं, कि इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि शायद इस वीडियो को देखने के बाद हम अपनी यंग जनरेशन में पैदा होने वाले बहुत से मसले मसाइल को रोक सकें और उनको बेहतर तरीके से देख सकें। और शायद जितनी भी यंग लड़कियां हैं इसको देख के सबक हासिल कर सके और उनको पता हो कि इस्लाम में किस चीज की इजाजत है और किस चीज की इजाजत नहीं है। एक चीज की आप करके दूसरी चीज को, एक चीज अपनी मर्जी की इस्लाम में से निकाल के करके दूसरी चीज को आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। हम जी बात करने जा रहे हैं दुआ जहरा के केस को। मैं बहुत अरसे बाद यूट्यूब का ये वीडियो करने जा रही हूँ। बहुत सारा बिजी स्केड्यूल था, काफी अरसे से जी मैं इस केस को फॉलो कर रही थी, लेकिन मुझे कभी भी जरूरत महसूस नहीं हुई कि मैं अपना भी बेट देखती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग ऑलरेडी इस पे अपना काम कर रहे थे। बहुत सारे जर्नलिस्ट, बहुत सारे यूट्यूबर्स सब इस पे काम कर रहे थे। लेकिन अब ऐसे मौका आ गया था, एक ऐसा लम्हा, एक ऐसा पॉइंट आ गया था कि मुझे लगा कि अब अगर मैं खामोश रही या अपना बेटेक ना दिया या अपना फर्ज अदा ना किया तो शायद मैं अपनी जो एक विजन है उसके साथ वफा नहीं करूंगी। मैं शायद आज भी ये वीडियो ना बनाती अनटिल एक यूट्यूबर जिन्होंने अभी रिसेंटली इंटरव्यू किया है इस कपल का, दुआ ज़हरा और ज़हीर का, वो इसमें बढ़कर ये काम ना करती तो मैं शायद ये आज वीडियो भी ना बना रही हूँ। लेकिन ऐसे लोगों को रोकना, ऐसे गलत लोगों को रोकना जो कि बुराई फैलाए या बुराई को प्रमोट करे, ये मेरा फर्ज है। ऐसी जनरेशन, ऐसी लड़के लड़कियां जो कि गलत साइड पे जा रहे हैं, जो कि रास्ते से भटक रहे हैं, उनको रोकना मैं अपना फर्ज समझती हूँ। उसके लिए चाहे आप लोग उसको यंग जनरेशन मेरे अगेंस्ट आती है, फर्क नहीं पड़ता। बहुत सारे जो उस इंटरव्यू में पॉइंट है जो कि बहुत सारे यूट्यूबर्स ने, बहुत सारे जर्नलिस्ट ने आपको पॉइंट आउट कराया, लेकिन एक चीज जो कि मैं आपको सबसे पहले पॉइंट आउट कराना चाहती हूँ वो ये है कि प्लीज अगर कोई साइकेट्रिस्ट ये वीडियो देख रहा है तो मैं चाहती हूँ कि आप उस इंटरव्यू को एक बार फिर से जाके देखें और मुझे इस चीज के बारे में बताएं कि क्या, जैसे कि इन्होंने जिन्होंने इंटरव्यू दिया है वो कह रही है कि जी दुआ ज़हरा बहुत अपनी असूलों की पक्की है, चट्टान की तरह सख्त है, शी इज वेरी क्लियर अबाउट हर व्यूज और सब कुछ। क्या ऐसी लड़की, इतनी कॉन्फिडेंट लड़की, क्या बात करते हुए अपने हाथों को ऐसे करेगी? ये वही इंसान कर सकते जो नर्वस हो, कॉन्फिडेंस ना हो या किसी टेंशन में हो। सबसे पहला पॉइंट। दूसरी बात, क्या प्रूव करना चाहती थी आप वो इंटरव्यू लेके, वो इंटरव्यू कंडक्ट करके, ये कि वो किसी गैंग के साथ मुलविस नहीं है? मेरी समझ से बाहर है कि आपको उनके माँ बाप के रोना, उनका बिलखना, उनकी इतनी खराब हालत, उनका खजल हवार होना कोर्ट में, वो सब नजर नहीं आया। आप किस बेस पे आप उनको अप्रिशिएट करने गई, उनको टैप करने गई, उनको ब्रावो कहने गई? क्या कहने गई आप उनको? किस सेंस में आपने इंटरव्यू किया? जस्ट अपने व्यूज बनाने के लिए? ये जो बात मैं करने जा रही हूँ बहुत सीरियस है, इसको रोकने की जरूरत है। पीछे आयशा का मीनारे पाकिस्तान का वाकया हुआ था, मैंने उसमें भी कहा था, एक ही बात मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर हम बुराई को टाइम पे नहीं रोकेंगे तो उसको कोई भी नहीं रोक सकता। फिर अगर हम इस सबको नहीं रोकेंगे, आज अगर हम नहीं रोकते ना, तो आप इस चीज का गिला नहीं कर सकते कि हमारा माशरा किस साइड पे जा रहा है। एक बच्ची कराची से अकेले लाहौर तक जाती है, किसी नामहरम शख्स को जिसको नहीं जानती उसके साथ ट्रेवल करके, कितने घंटों का सफर करके वो जाती है। ना उसके पास पैसे हैं, ना उसके पास अपने सो कॉल्ड जिस बंदे के पास हो गई है, जिसके इश्क में वो इतनी अंधी हो गई है कि उसने अपने माँ बाप को नहीं देखा, उसको वो गई है, और ना उसके पास नंबर है। वो किस पेज पे गई है? क्या उसको डर नहीं लगा? क्या उसको नहीं पता आजकल क्या हालात है? ठीक है वो किसी के उसके पीछे वो गई है, ठीक है, समझ आ गई। क्या उसको डर नहीं लगा कि क्या हालात है, मेरे साथ रास्ते में कुछ भी हो सकता है? ना उसके पास पैसे, ना उसके पास सिम, ना उसके पास मोबाइल, ना उसके पास कुछ कोई कॉन्टेक्ट का जरिया, उसको डर नहीं लगा। कौन लोग हैं ये? आपको लगता है कि ये जो सारी बातें बताई जा रही हैं ये सही है और ये मानने वाली है और हमें इन पे यकीन करना चाहिए और यकीन करके इन लोगों के इंटरव्यू करके इनको प्रमोट करना चाहिए, इनको मोटिवेट करना चाहिए? ये हम सब जिम्मेदार हैं। अगर आज हम सब सामने आके इन चीजों को नहीं रोकेंगे, ऐसे यूट्यूबर्स, ऐसे जर्नलिस्ट को नहीं रोकेंगे जो कि बुराई को प्रमोट करते हैं, तो हम सब गुनहगार हैं। औलाद हमारे
بچے ہماری یوتھ کہاں جا رہی ہے؟ کچھ ویوز کے لیے، کچھ شہرت کے لیے یہ سب کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کس کے ساتھ کھیل رہے ہیں؟ آپ کس کی زندگیوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں؟ آپ کس جنریشن کو پروموٹ کر رہے ہیں؟ آپ کس طرح کے لوگ بنوانا چاہ رہے ہیں؟ میں نہیں مان سکتی کہ کوئی بھی لڑکی کسی بھی چیز کی ہیلپ کے بغیر اکیلی کراچی سے لاہور ٹریول کی ہوئی، میں نہیں مان سکتی. باقی چیزیں بہت سارے یوٹیوبرز آپ کو بتاتے ہوں گے. میں جو چیزیں بتا رہی ہوں یہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. میں نہیں مانتی ان چیزوں کو. سامنے رکھے اس انٹرویو میں ہزاروں چیزیں جو کہ پتا چلتا ہے کہ پلانٹڈ ہے، اسکرپٹڈ ہے. اس کو کون روکے گا؟ یہ آپ کا اور میرا فرض ہے کہ ہم اس کو روکیں، اور ہمیں روکنا چاہیے اس کو. یہ ہماری ذمہ داری ہے. کل کو ہمارے یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. ہمیں کیا پتا، کیا اس کے ماں باپ کو پتا تھا کہ وہ پب جی کھیلتے کہاں کہاں پہنچ جائے گی، یا کیا کیا حالات ہو جائیں گے؟ آج وہ جن حالات سے گزرے کیا پتا تھا؟ ہم کیوں اتنے لاتعلق ہیں؟ کیوں ہم جب تک ہمارے سروں پہ نہیں پڑتی، ہم تک نہیں پڑتی، کیوں ہم تب تک اپنے آپ کو، اپنی آنکھیں نہیں کھولتی ہیں؟ اس کا پہلے کوئی نہ کوئی سدے باپ نہیں نکالے تو اس کا کوئی نہ کوئی حل نہیں نکالے. تو کیوں؟ کیا یہ کبھی آپ لوگوں نے اپنے آپ سے پوچھے؟ ضرور پوچھے، رکے اور پوچھے. میں تو ابھی عامر لاکر صاحب کی بھی کیس کو بہت زیادہ اسٹڈی کر رہی. میں اس کی بھی بہت ساری چیزیں آپ کے پاس لے کے آؤں گی، پر میں آپ کی فیڈ بیک کا انتظار کروں گی. جتنا اچھا آپ کا فیڈ بیک آئے گا، جتنی آپ کی موٹیویشن آئے گی، میں زیادہ سے زیادہ ایسی ویڈیوز لے کے آؤں گی جو کہ نارمل لوگ نہیں دیکھتے. لیکن میں دیکھتی ہوں، میں ہر چیز نہیں ڈسکس کرتی، میں ہر چیز نہیں آ کے بولتی. لیکن کوئی چیز، کوئی پوائنٹ ایسے عادت ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ اب میں نہیں کروں گی تو یہ گناہ ہے. یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اور اگر یہ بندہ دعا زارا کو جیسے اس کے منہ سے نکلا کہ وہ باہر لے جائے، اور یہ گینگ ملوث ہے، جو بھی آپ کر لیں، وہ بندہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس کو دوسرے شہر بھی لے کے جا سکے، افورڈ کر سکے. لیکن آج سے وہ بندہ 22,000 ٹیکسی کا دیتا ہے، وہ کہتے ہیں میں باہر بھی اس کو لے جاؤں گا. میں نہیں مانتی. یہ باہر جا کے جو ہونا ہے، جو بھی سارے ہے وہ سب آپ جانتے ہیں. کہاں سے آئے اس کے پاس اتنے وکیلوں کے پیسے؟ کہاں سے یہ پیشیاں بھگتنے کے پیسے؟ وہ جس گھر میں رہتی ہے، جس طرح کے جو حالات نظر آتے ہیں، جو پتہ چلتا ہے، کلرک اس کا بھائی ہے، لڑکے کا باپ اس کا ڈرائیور تھا. میں کسی کی یہاں پہ کریکٹر اسیسینیشن یا اس کی خدا نہ تھا کوئی اسٹیٹس کے نہیں میں ڈسکس کر رہی، لیکن میں صرف یہ ڈسکس کر رہی کہاں سے آ گئے، کہاں سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور وہ لڑکی جو بولتی ہے کہ جی پلاٹ، میری ماں باپ جو ہے نا مجھے شادی اس لیے کرنا چاہ رہے تھے میرے کسی کزن کے ساتھ کیونکہ اس کے نام پہ پلاٹ. کہاں یہ لڑکیوں کی تو شادی ہوتی تو ماں باپ تو، یہاں پہ تو ہمارا اس طرح کا گندا تھکا ہوا گھٹیا سسٹم ہے کہ ماں باپ کو، لڑکی کے ماں باپ کو جہیز دینا پڑتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ لوگ جو ہے وہ اس لیے شادی کریں گے جی پلاٹ ہمیں مل جائے گا؟ اور وہ اتنے بیوقوف، وہ جو جتایا ہے لڑکی کا ہے وہ اتنا بیوقوف کہ اس کو پتا ہے اس کو ویسے لڑکی کے باپ سے، اس آدمی کا لڑکی کے باپ کے ساتھ بڑا جھگڑا چل رہا ہے اس پلاٹ کو لے کے، لیکن وہ اتنا بیوقوف کہ اپنے بیٹے کی شادی کر دے گا. اس کو یہ چیزیں سمجھ نہیں آ رہی ہوں گی. کیا سٹوری ہے؟ کیا بتانا چاہ رہی ہیں آپ؟ کون سکھا رہا ہے آپ کو؟ برین واشنگ میں جانتی ہوں اس عمر میں ہو جاتا ہے بہت زیادہ، لیکن صاحب پتہ چل رہا ہے کہ آپ خوش نہیں ہیں، آپ سے کروایا جا رہا ہے. مجھے نہیں پتا، شاید آپ کو، میں دعا کو یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جب تک شاید تمہاری بچے آنکھیں کھولے نا تب تک شاید دیر ہو گئی ہو. سمجھو اور اس چیز سے باہر نکلو. اور یہ ہم سب کا فرض ہے. ہم سب دعا زارا کے پیرنٹس کے ساتھ ہیں، کچھ بھی کرنا پڑے، کیسے بھی کرنا پڑے. ٹھیک ہے، ابھی ہمارے پاس صرف ایک یہ اتنی پاور تو ہے، میں اپنا پارٹ تو ادا کر رہی ہوں. چلو میں اپنے کیمرہ سامنے کھول کے اپنا پارٹ تو ادا کر رہی ہوں. آپ لوگ اپنا پارٹ کب پلے کریں گے؟ میں ویٹ کروں گی آپ سب کا کہ آپ اپنا ساتھ سب اس میں دعا زارا کے پیرنٹس کے ساتھ کھڑے ہو، کیونکہ آج اس کے پیرنٹس ہیں، کل ہم لوگ بھی ہو سکتے ہیں. خدا نہ خواستہ، ہم تو اپنے ساتھ خدا نہ خواستہ بول رہے ہیں، سب دل کانپ رہا ہے. تو ہم لوگ کب اس چیزوں کو روکیں گے؟ کب ہم اپنی آنکھیں کھولیں گے؟ اور کب ہمیں پتہ چلے گا کہ جب تک ہمارے خود پہ نہیں آتا ہمیں اس سے پہلے بھی کچھ کرنا ہے؟ پلیز اس چیز کو سمجھے. آپ کے فیڈ بیک کا بہت انتظار رہے گا. اپنا خیال رکھیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.